बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम 9th क्लास। आज का हमारा मौजू क़द्र-ए-आयाज़ कर्नल मोहम्मद ख़ान की तहरीर, जिसका हम मुताला कर रहे थे, जिसमें एक किरदार सलीम मियाँ का था और अली बख्श जो मुलाजिम है उनके दरमियान इख्तलाफ पैदा हो गया कि दोनों एक दूसरे को देहाती कहने लगे और दोनों को देहाती कहना पसंद न था। तो किस तरह जो है इस मामले को ख़त्म किया गया। तो सलीम मियाँ के वालिद ने उनको देहाती का किस्सा सुनाना शुरू कर दिया। वो क्या कहानी थी, क्या बात थी, उसी को हम आगे बढ़ाएंगे आज। तो एक था लड़का जो अपने गांव से प्राइमरी पास करने के बाद शहर के हाई स्कूल में जा दाखिल हुआ। प्राइमरी 5 तक की तालीम को कहा जाता है, 5वीं तक की तालीम। उसके बाद हाई स्कूल जहाँ मैट्रिक तक तालीम दी जाती है, वो चूँकि देहात में नहीं था तो इसलिए उसे शहर में जाना पड़ा। अपने गांव में तो वो छोटा मोटा चौधरी और चौधरी का बेटा था, छोटा मोटा कम हैसियत चौधरी था, लेकिन था ठेठ देहाती, पक्का देहाती था। देहातियों वाले तौर तरीके उसने अपनाए हुए थे। पहले दिन क्लास में गया तो नंगे सर पर साफ़ा बांध रखा था। साफ़ा कपड़ा सर पर बांध लपेटा हुआ था, बदन पर कुर्ता और तहबंद और पाँव में पोटोहारी जूता। तहबंद धोती उसने लपेटी हुई थी और कुर्ता पहना हुआ था और पोटोहारी जूता पहना हुआ था। ये तमाम एमसीक्यूज़ के लिए भी इम्पोर्टेंट है आपके। मास्टर जी ने शलवार पहनने को कहा तो धीमी आवाज़ में बोला, ओ खुदा सुत्थन ते कुड़ियाँ पाउंदियां ने, यानी ओ खुदाया शलवार तो लड़कियां पहनती हैं। यानी उन दिनों देहातों में शलवार पहनने का रिवाज नहीं था। सलीम मियाँ ये सुनकर खिलखिला उठे और बोले। अब वो खुशी का इजहार कर रहे हैं, उनको ये चीज़ें दिलचस्प लग रही थी। सचमुच पक्का पेंडू था, पेंडू देहाती था, मगर अब्बा जान वो पतलून क्यों नहीं पहनता था। अब बच्चा जो है उसमें तजस्सुस पैदा हुआ, वो पूछता है कि वो पैंट क्यों नहीं पहनता था। मुसन्निफ़ लिखते हैं, मैंने कहा बेटा ये आज से 40 बरस पहले की बात है। 40 को अंडरलाइन कर लीजिए। इन दिनों अगर मास्टर जी ख़ुद भी पतलून पहन लेते तो शहर के कुत्ते उन्हें विलायत पहुंचाते। विलायत बाहर के किसी मुल्क में, क्योंकि उन दिनों जो है मुआशरती सतह पर, मकामी सतह पर पतलून पहनने का कोई रिवाज बड़े सगीर में नहीं था। तो सलीम मेरी बात पूरी तरह समझे बग़ैर हंस दिए, यानी उनको समझ नहीं आई कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। बूढ़ा अली बख्श पूरी तरह समझकर मुस्कुराया। उसको बात का पता चल गया। हमने कहानी जारी रखी। इन दिनों पतलून पोश, पतलून पहनने वाले, पैंट पहनने वाले खाल ही नज़र आते थे, बहुत कम नज़र आते थे। मसलन सारे स्कूल में एक सेकंड मास्टर साहब थे जो सूट पहनते थे। लड़के उन्हें जेंटलमैन कहा करते थे। लाहौर में तालीम पाई थी, वहीं के रहने वाले थे। हर फ़िक्रे में 2-3 लफ्ज़ अंग्रेज़ी के बोलते थे और लड़के रश्क से मरने लगते थे। रश्क कहते हैं कि वैसा बनने की ख्वाहिश। आदमी खुश मिजाज था, अच्छे मिजाज का आदमी था। हॉकी के खिलाड़ी थे और शिकार के शौकीन। हॉकी शिकार इन दोनों को निशानजद कर लीजिए। सेकंड मास्टर साहब, इसको भी निशानजद कर लीजिए। एक दफ़ा दिसंबर में शिकार करते करते उसी देहाती लड़के के गांव जा निकले। रात हो रही थी। आपने उसी के यहाँ ठहरने का फ़ैसला किया और उनके दरवाज़े पर जा दस्तक दी। अब कौन सा महीना था जब शिकार करने लगे? दिसंबर को निशानजद कर लें। लड़के ने अचानक मास्टर जी को घर के दरवाज़े पर देखा तो एक लम्हे के लिए चकरा गया, यानी उसको यकीन ही ना आया कि मास्टर जी उसके घर आ सकते हैं। मास्टर साहब ने कई दफ़ा मजाक में कहा तो था कि हम एक दिन छोटे चौधरी के मेहमान बनेंगे। मास्टर जी उसे छोटा चौधरी भी मजाकन ही कहते थे, लेकिन चौधरी को तवक्को थी कि मास्टर जी मजाक को मजाक की हद तक ही रखेंगे। मगर आज वो हद फलांग कर उसके रूबरू आ खड़े हुए तो छोटे चौधरी को मेज़बानी के बग़ैर चारा न था। रूबरू आमने सामने, मेज़बानी के बग़ैर चारा न था और वो कुछ नहीं कर सकते थे। मेज़बानी उनको करना पड़ी। ये नहीं कि छोटा चौधरी या उसके घर वाले मेहमान नवाज न थे। अब वो कहते हैं इसलिए नहीं कि उनको मेहमान नवाजी नहीं आती थी या मेहमान की तवाज़ो करना पसंद न था, बल्कि उन्हें सिर्फ़
اس بات کا یقین نہیں تھا کہ ان کی مہمان نوازی ماسٹر جی کو موافق بھی آئے گی یا نہیں، کیا وہ ان کو پسند آئے گی، ان کو راس آئے گی، ان کو اچھی لگے گی ان کی مہمان نوازی۔ تو بہرحال انہوں نے اپنی تواضع کی ابتدا کی، تواضع کی خاطر مدارات کی آغاز کیا۔ چھوٹا چودھری اس کے بڑے بھائی ماسٹر جی کو بصد تعظیم احترام کے ساتھ اپنی چوپال میں لے گئے۔ چوپال بیٹھنے کی جگہ بیٹھک، چوپال کے 2 حصے تھے، ایک میں گھوڑی بندھی تھی اور دوسری کے عین مرکز میں آتش دان تھا، عین مرکز میں بالکل درمیان میں آتش دان آگ جلانے کی جگہ تھی، جس کے آگ کے شعلے اور دھواں بیک وقت بلند ہو کر چوپال میں روشنی اور تاریکی پھیلا رہا تھا۔ بیک وقت، ایک ہی وقت میں۔ اب جب آگ جلتی شعلہ بلند ہوتا تو روشنی ہو جاتی، اور جب دھواں پھیلتا تو اس سے تاریکی ہو جایا کرتی۔ تو یہ منظر انہوں نے پیش کیا ہے۔ آتش دان کے ارد گرد خشک گھاس کا نرم اور گرم فرش تھا، جو ان دنوں رواج اس کا تھا کہ اس نرم گھاس پر لوگ بیٹھا کرتے تھے، جسے مقامی بولی میں ستھر کہتے تھے۔ اس کو نشان زد کر لیجیے، اس نرم گھاس کے فرش کو ستھر کہتے تھے جس پر لوگ بیٹھا کرتے۔ گاؤں کے 20-22 آدمی ستھر پر بیٹھے حقہ پی رہے تھے۔ 20-22 کو نشان زد کر لیں۔ ماسٹر جی داخل ہوئے تو سب کھڑے ہو گئے۔ ماسٹر جی کو او جی خیر نال کہ آپ کی آمد، ویلکم کہنے کا، یہ خوش آمدید کہنے کا طریقہ تھا پنجابی میں۔ ہر ایک نے ان سے مصافحہ کیا، ہاتھ ملایا، ہر ایک نے ان کے بال بچوں کی خیریت پوچھی، بال بچوں کی، ان کے بچوں کی۔ ماسٹر جی نے چھوٹتے ہی ذرا شرما کر کہہ دیا، فوراً ہی اس نے کہہ تو دیا کہ ابھی بال بچوں کی نوبت نہیں آئی، یعنی ابھی ان کے بچے نہیں ہیں، لیکن ان نامولود برخورداروں کی خیریت بہرحال ہر ملاقاتی نے پوچھی، کہ یہی ان کی تواضع کی ترکیب تھی، ان کی خاطر مدارات کا یہی طریقہ تھا۔ نامولود کا لفظ استعمال یہاں مصنف نے کیے، نامولود جو پیدا ہی نہیں ہوئے۔ اب اس نے چاہے بتا بھی دیا تھا، لیکن وہاں کی ثقافت تھی، دیہات کا طور طریقہ تھا کہ کسی نئے آنے والے سے اس کے خیریت اور اس کے بچوں کی خیریت پوچھی جاتی۔ چونکہ ماسٹر جی نے پتلون پہن رکھی تھی، لہٰذا فرش پر بٹھانے کی بجائے ان کے لیے رنگیلی چارپائی بچھا دی گئی، رنگیلی جس پر مختلف رنگ کیے گئے ہوں۔ اس کو نشان زد کر لیجئے۔ سلیم حیران ہو کر بولے، ابا جان، ان میں اتنی عقل نہ تھی کہ انہیں کرسی دیتے؟ میں نے کہا، بیٹا عقل تو تھی، کرسی نہ تھی۔ سلیم نے فیصلہ کن انداز میں کہا، فیصلہ دینے والے انداز میں، اگر کرسی نہ تھی تو چودھری کس بات کے تھے؟ میں نے کہا، ایک تو چودھری ذرا چھوٹی قسم کے تھے، اور دوسرے گاؤں میں چودھری پن کی نمائش کرسیوں سے نہیں کی جاتی تھی۔ چودھری پن کی، چودھری ہونے کی نمائش۔ سلیم دیہاتیوں کی کوئی غلطی، کوئی کمزوری پکڑنے پر تلا ہوا تھا، تیار بیٹھا تھا۔ بولا، مگر کوئی گول کمرے میں گھوڑی بھی باندھتا ہے، یعنی ڈرائنگ روم میں کوئی گھوڑی تو نہیں باندھتا؟ میں نے سلیم کو سمجھایا، اگر گھوڑی کے لیے کوئی علیحدہ مستطیل کمرہ نہ ہو تو پھر وہ گول کمرے میں رہتی ہے۔ علاوہ ازیں گاؤں کے کمرے اتنے گول بھی نہیں ہوتے، یعنی باقاعدہ وہ ڈرائنگ روم والی ان کی صورت نہیں ہوتی۔ سلیم طنز کو پا گیا اور بولا، گول کمرہ تو ویسے نام پڑ گیا، ہمارا اپنا گول کمرہ بھی تو چوکور ہے، چوکور 4 کونوں والا، مگر بات یہ ہے کہ ڈرائنگ روم میں گھوڑے گدھے کا کیا کام؟ میں نے ہنس کر کہا، بیٹا دیہاتی لوگ اتنے مہذب نہیں ہوتے، مہذب تہذیب یافتہ جن کو رہن سہن کے طریقے آتے ہوں، کہ ڈرائنگ روم میں کتے لے آئیں، وہ گھوڑوں ہی سے گزارا کر لیتے ہیں۔ اب یہاں پر مصنف نے پھر طنز کا نشانہ بنایا ہے کہ جس طرح شہری لوگ کتوں کو پالتے ہیں اور ان پالتو کتوں کو ڈرائنگ روم میں اپنے ساتھ بٹھاتے ہیں، تو اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پر کتے نہیں تھے لیکن گھوڑے باندھے جا سکتے ہیں۔ علی بخش مسکرایا، سلیم کسی قدر چکرایا، یعنی سلیم کو ابھی اس بات کی سمجھ نہ آئی، لیکن کہانی بہرحال اشتیاق سے سن رہا تھا، شوق سے سن رہا تھا۔ بولا، پھر کیا ہوا؟ پھر گاؤں کا نائی ماسٹر جی کے پاؤں دبانے لگا۔ ایک نوکر کو دوڑایا گیا کہ ان کے لیے تازہ مکائی کے بھٹے بھنوا کر لے آئے۔ سلیم جھٹ بول اٹھے، ابا جان،